फरमाया वमा असाबकुम मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत अयदीकुम व याफू अन कसीर सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ल्लाहु रसूलुल करीम व नहनु अला ज़ालिका मिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सबसे पहले बहुत बहुत शुक्रिया सबूक भाई, आपने हमें मौका दिया बोलने का। वेलकम, आप तशरीफ़ लाएं। हाँ, सबसे पहले ये समझ लेना ज़रूरी है कि ये कुदरती आफ़ात क्या चीज़ है, सही। और दूसरा ये समझ लेना ज़रूरी है कि इसके असबाब क्या हैं और इसका हल क्या है, सही। ये जो कुदरती आफ़ात इस वक्त अक्सर दुनिया के बहुत से खित्ते मौसमियाती तब्दीलियों और उनके नतीजे में मुख्तलिफ़ किस्म की आफ़ात और मसाइब का शिकार हैं। तो कहीं वबाएँ फैल रही हैं, तो कहीं नित नई बीमारियाँ जन्म ले रही हैं, तो कहीं फ़ज़ाई और समंदरी तूफ़ान आ रहे हैं, तो कहीं कहत साली और पानी की कमी का सामना है, सही। तो कहीं पानी की ज़्यादती की वजह से सैलाब की तबाहकारियाँ हैं, और एक बहुत बड़ी इंसानी आबादी इंतहाई सख्त हालात का सामना कर रही है। आज जिस माशरे में हम रह रहे हैं, हमारे ऊपर ये जो मसाइब के पहाड़ टूट पड़े हैं, इसकी सबसे बड़ी वजह कुरान मजीद फुरकान हमीद ने बयान फरमा दी कि वमा असाबकुम मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत अयदीकुम व याफू अन कसीर। तर्जुमा, और तुम्हें जो मुसीबत पहुँचे वो उसके सबब से है जो तुम्हारे हाथों ने कमाया, और बहुत कुछ तो अल्लाह ताला मुआफ़ फरमा देता है। तो पता चला आयत मुबारका के इस हिस्से से कि हमारे ऊपर जो मसाइब परेशानियाँ जो आ रही हैं वो हमारे अपने नफ्स की वजह से हैं। हमारे ऊपर जो अल्लाह का अज़ाब आ रहा है वो हमारे गुनाहों के सबब से है, और हमारी बदकारियों के सबब से है, और हमारी बदआमालियों के सबब से है। इसकी सबसे बड़ी वजह ये है। अगर हदीस की वादी में जाते हैं तो इसकी मुकम्मल वजाहत हो जाती है। सही। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब मेरी उम्मत 15 किस्म के काम करने में लग जाए तो फिर उस वक्त उन पर 15 किस्म की आफात और मसाइब के पहाड़ टूट पड़ेंगे। अच्छा। हाँ। सहाबा किराम ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो 15 चीज़ें क्या हैं? सही। वो 15 काम क्या हैं? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि नंबर 1, जब अमानत को ज़ाय किया जाए, यानी अमानत उठ जाए। सही। सहाबा किराम ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, अमानत के ज़ाय हो जाने या उठ जाने से मुराद क्या है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अमानत के ज़ाय हो जाने या उठ जाने से मुराद ये है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब काम यानी इख्तियारात ना अहलों के सुपुर्द कर दिए जाएं। सही, बिल्कुल। और नंबर 2, ज़कात की अदायगी को तावान समझा जाने लगे। माशरे में आप देख लें कि ज़कात को चट्टी समझा जाने लगता है, और आप ये भी देख लें कि कितने फ़ीसद लोग ज़कात देते हैं। नंबर 3, आदमी अपनी बीवी का गुलाम बन जाए। नंबर 4, अपनी माँ से बदसलूकी और नाफरमानी करने लग जाएं। नंबर 5, अपने दोस्त से हुस्ने सलूक और नेकी करें। और नंबर 6, अपने बाप से बेवफाई और नफ़रत करने लग जाएं। और नंबर 7, मसाजिद में आवाज़ें बुलंद होने लगें, यानी खुलम खुला शोर होने लगे। सही। और नंबर 8, फासिक व फाजिर आदमी को कौम का सरबरा और कायद बना दिया जाए। नंबर 9, आदमी की इज्जत महज उसके जुल्म और शर से बचने के लिए की जाने लगे। नंबर 10, शराब नोशी आम हो जाए, सूद आम हो जाए, और लोग सूद के कारोबार को जायज़ समझें। और उसके अलावा नंबर 11, मर्द रेशम पहनने लग जाएंगे। नंबर 12, गाने वाली औरतें रखी जाने लगेंगी। नंबर 13, मज़ामीर यानी गाने बजाने का सामान आम हो जाएगा। नंबर 14, जब पूरी कौम में फहाशी और बदकारी आम हो जाएगी। और नंबर 15, जो सबसे आखिर में फरमाया, उम्मत के बाद वाले लोग पहले लोगों पर लान और तान करेंगे। सही। और इसकी फिर दूसरी हदीस पूरी इस चीज़ की वजाहत करती है, और बुखारी की हदीस है
کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا یقیناً میری امت کے کچھ لوگ ایسے ہوں گے جو زنا، شراب اور ریشم اور آلات موسیقی کو حلال کر لیں گے۔ آج بھی آپ دیکھ لیں مختلف صورتوں میں ان کو حلال کرنے کی کوشش بھی کی جا رہی ہے، اور تو پھر اللہ تعالیٰ ان کو قیامت تک کے لیے بندر اور خنزیر بنا دے گا۔ مگر ہم پھر بھی دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ امت مسلمہ کو اس عذاب سے محفوظ رکھے۔ صحیح۔ اور اور ایک دوسری حدیث اس کی مزید وضاحت ہوتی ہے کہ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ اس حدیث کے راوی ہیں کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ آخری زمانے میں میری امت کے کچھ لوگ بندر اور خنزیر کی شکل میں مسخ ہو جائیں گے۔ صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیا وہ توحید اور رسالت کا اقرار کرتے ہوں گے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا بالکل، برائے نام نمازیں بھی پڑھتے ہوں گے، روزے بھی رکھتے ہوں گے، حج بھی کرتے ہوں گے۔ صحابہ اکرام نے حیرانگی کے عالم میں، تعجب کے عالم میں حضور علیہ السلام سے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کا یہ حال کس وجہ سے ہوگا، کیا وجہ ہوگی؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا وہ آلات موسیقی اور رقاص عورتوں اور گانوں باجوں کے شوقین ہوں گے اور شرابیں پیا کریں گے اور ساری رات عیش و عشرت میں مصروف رہیں گے، لیکن جب صبح ہوگی تو بندر اور خنزیروں کی شکل میں مسخ ہو چکے ہوں گے۔ اور ایک روایت میں کچھ زائد الفاظ آئے ہیں کہ سرخ آندھی اور زلزلہ، زمین میں دھسنے، شکل بگڑ جانے اور آسمانوں سے پتھر برسنے، جو آج ہمارے اوپر یہ یالہ باری ہوئی ہے اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے، اور طرح طرح کے لگاتار عذابوں کے آنے کا اس طرح انتظار کرو جیسے کسی ہار کا دھاگا ٹوٹ جانے سے موتیوں کا تانتا بند جاتا ہے۔ آج ہم اپنے معاشرے پر اگر نظر ڈالیں، آج جس قسم کی پریشانیاں، جس قسم کی بیماریاں، جس قسم کی مصائب یا جس قسم کے طوفان، جس قسم کی سیلاب کی تباہ کاریاں آئی ہیں، وہ سب اس کی جو ذات ہے وہ ہمارے گناہوں کی وجہ سے آئی ہیں۔ یہ جتنے بھی گناہ آج میں نے آپ کو جو بتائے ہیں کہ آیا کہ یہ ہمارے معاشرے میں ہیں یا نہیں، یہ چیزیں عام ہو چکی ہیں، مگر یہ جو چیزیں ہیں یہ ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی امت کو 1400 سال پہلے آگاہ کر دیا ہے۔ صحیح، بہت شکریہ، آپ نے بہت تفصیل کے ساتھ بیان کیا اور احادیث کا حوالہ بھی دیا۔ مجھے یاد ہے بچپن میں نے ایک روایت پڑھی تھی، اور وہ روایت یہ تھی، بلکہ میری کزن ہیں تو ان کو میں نے بتائی اس وقت بڑے جوش میں، کہ وہ خواتین جو اپنی یہ جو پلکیں ہیں ان کو بناتی ہیں تو وہ ہلاک ہو جائیں، وہ خواتین۔ تو میں بڑا حیران تھا کہ یہ پلکیں بنانے سے کیا ٹینشن ہو رہی ہے اسلام کو، اور ان کی ہلاکت کی بدعا کی جا رہی ہے۔ تو جب خود مطالعہ کرنا شروع کیا تو مجھے علم ہوا کہ مدینہ الرسول صلی اللہ علیہ وسلم میں کچھ فاصلے پر کچھ خواتین کے گھر تھے، اور وہ خواتین ایک خاص قسم کا دھندا کرتی تھیں، اور ان کی پہچان یہ تھی کہ وہ یہاں سے اپنی اس دور میں جی پلکیں بناتی تھیں۔ تو اب اللہ کے رسول بجائے اس کے کہ وہ ایک بلیغ اشارہ کیا، انہوں نے اس طریقے سے بیان کیا کہ لوگوں کو یہ معلومات مل جائیں۔ اب مسئلہ یہ کہ ہم تک وہ روایت کا حصہ یہ پہنچا، وہ حالات سارے نہیں پہنچے، تو ہم نے کیا کیا کہ روایت کا ایک حصہ سوسائٹی میں نافذ کر دیا اور لوگوں کو یہ کہنا شروع کر دیا، لیکن وہ وجہ نہیں بتائی کہ اصل میں اس میں علت کیا تھی، وہ جو ذلت کا سبب بنتی ہے، تو وہ ہم نے نہیں بتائی۔ تو اصل میں چیز یہ ہے کہ چیزیں بعض اوقات ہم